अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा, मैं उसामा फ़ारूक शाह पीरज़ादा एक बार फिर से आपके रूबरू 12वीं जमात की अरबी क्लास के हवाले से। जैसे कि आप जानते हैं कि आज का जो हमारा सबक है अद्दर्सुत्तासिअ, 9वां सबक यानी चैप्टर नंबर 9, और जो हमारा टॉपिक है, जो मौजू है, वो है इमसालुल अरबिय्या यानी अरबी ज़ुबान की कहावतें। जैसे कि हम हर ज़ुबान में, चाहे अंग्रेज़ी हो, चाहे उर्दू हो, चाहे कश्मीरी हो, हर किसी ज़ुबान में इंसान कुछ कहावतें इस्तेमाल करता है, और इसी तरह अरबी ज़ुबान में भी कुछ कहावतें यूज़ होती हैं, इस्तेमाल होती हैं। आज का जो हमारा उन्वान है, जो मौजू है, वो यही है इमसालुल अरबिय्या यानी अरबी ज़ुबान की कहावतें। तो चलिए हम सीधा अपने सबक की जानिब आते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, आज का जो हमारा सबक है 12वीं जमात के अरबी का, ये हमारा चैप्टर नंबर 9 यानी अद्दर्सुत्तासिअ है, और जो मौजू है, जो टॉपिक है, यानी उन्वान जो है, वो है इमसालुल अरबिय्या यानी अरबी ज़ुबान की कहावतें। जैसे कि आप जानते हैं कि हर किसी लैंग्वेज में कहावतें डेली रूटीन में इस्तेमाल हुआ करती हैं, चाहे वो अंग्रेज़ी ज़ुबान हो, उर्दू हो, कश्मीरी हो, या और कोई ज़ुबान हो। हर किसी ज़ुबान में इंसान कहावतों का इस्तेमाल करता है, और इसी तरह अरबी ज़ुबान में भी कुछ कहावतें इंसान इस्तेमाल करता है। आज का जो सबक है बहुत ही अहम सबक है आपके सिलेबस का, इमसालुल अरबिय्या यानी अरबी ज़ुबान की कहावतें। तो चलिए हम सीधा सबक शुरू करते हैं। देखिए, आपके अरबी का चैप्टर नंबर 9 है। इसका पहला यानी इमसालुल अरबिय्या, ये बहुत सारी कहावतें दी हुई है, और इनमें से पहले नंबर पे है मन जद्दा वजदा। अरबी में हम कहते हैं मन जद्दा वजदा, जिसने कोशिश की उसने मुराद पा ली। देखिए, जब हम कहते हैं कि इंसान कोशिश करने से कुछ हासिल करता है, यानी जब इंसान कोशिश करता है तो फिर इंसान ज़रूर कुछ हासिल करता है। और हम जब कहावत इस्तेमाल करेंगे, हम कहेंगे मन जद्दा वजदा, जिसने कोशिश की उसने मुराद पा ली। इसी तरह मन सबरा ज़फ़रा, जिसने सब्र किया वो कामयाब हुआ। हम जैसे कहते हैं ना किसी को कि आप सब्र करो, सब्र का फल मीठा हुआ करता है, सब्र का फल मीठा होता है, आप सब्र करो। या जब किसी को कोई गम पहुंचता है, कोई गमगीन होता है, या कोई मुसीबत आती है, फिर हम उससे कहते हैं आप सब्र करो, क्योंकि सब्र के मुतालिक अल्लाह ताला कुरान पाक में भी फरमाता है इन्नल्लाह मअस-साबिरीन, अल्लाह ताला सब्र करने वालों के साथ है। और कहावत हम इस्तेमाल करते हैं मन सबरा ज़फ़रा, जिसने सब्र किया वो कामयाब हुआ। और उसके बाद है कुल्लु जदीदिन लजीजिन, यानी हर नई चीज पसंदीदा होती है, हर नई चीज मीठी होती है। देखिए, हम आसान अल्फाज में हम यूं कहेंगे, मैं आपको ऐसे समझाऊंगा। जब भी इंसान अपने लिए कोई नया चीज लाता है, जब वो चीज अपनी आंखों से पहली मर्तबा देखता है, यानी आज तक उसने नहीं देखा हुआ होता है। मिसाल के तौर पर इंसान अपने लिए कपड़ा लाता है और वो कपड़ा नया है। जब इंसान उस कपड़े को देखता है, उस इंसान के लिए ये कपड़ा नया होता है, तो वो बहुत खुश होता है, उसको वो बहुत पसंद आता है। यानी क्यों पसंद आता है? क्योंकि वो नई चीज है। फिर जब वो कपड़ा पुराना होता है, कुछ दिन गुजरते हैं, कुछ महीने गुजरते हैं, फिर इंसान दूसरा कपड़ा लाता है। फिर जो ये पुराना कपड़ा है, जिसको आज तक ये पसंद करता था, जो आज तक नया माना जाता था, अब इसको इसकी तरह देखता भी नहीं है। अब जो दूसरा कपड़ा उसने लाया, अब उसके लिए वो नया बन गया, अब उसको पसंद करता है। इसीलिए कहावत इस्तेमाल होती है कुल्लु जदीदिन लजीजिन, हर नई चीज पसंदीदा होती है, या हम यूं कहेंगे हर नई चीज मीठी होती है। जी हाँ। और एक अहम कहावत है मन ज़ाहिका ज़ुहिका। ये अक्सर व बेशतर हम में ये कोताही होती है कि हम अक्सर व बेशतर मतलब इस कहावत का इस्तेमाल नहीं करते हैं, इस पे अमल नहीं करते हैं।
لیکن بہت اہم کہاوت ہے. ہم کہتے ہیں عربی میں من ضحک ضحک، جو کسی پر ہنستا ہے لوگ اس پر ہنستے ہیں. یعنی مثال کے طور پر اگر میں کسی انسان پہ ہنسوں گا اور میں نے کسی انسان کے اوپر ہنسا، میں نے اس کی آنکھ دیکھ کر یا اس کا ہاتھ دیکھ کر یا اس کی ناک دیکھ کر میں ہنسنے لگا. اور یہ کہاوت جو ہے یہاں پہ من ضحک ضحک، جو کسی پر ہنستا ہے لوگ اس پر ہنستے ہیں یا اس پہ ہنسا جاتا ہے. اگر میں کسی پہ ہنسوں گا مجھ پر بھی لوگ ہنسیں گے. ٹھیک ہے نا. مثال کے طور پر اگر میں کسی کے عیب نکالوں گا لوگ میرے بھی عیب نکالیں گے. اگر میں کسی کے اوپر ہنسوں گا تو یہ ظاہر سی بات ہے جب میں کسی پر ہنستا ہوں تو لوگ مجھ پر ضرور ہنسیں گے. اس لیے ہم کہاوت استعمال کرتے ہیں من ضحک ضحک، جو کسی پر ہنستا ہے لوگ اس پر جو کسی پر ہنستا ہے اس پر لوگ ہنستے ہیں. ٹھیک ہے نا. جی ہاں آگے چلتے ہیں. القرض مقراض المحبت، القرض مقراض المحبت، قرض محبت کو کاٹ دیتی ہے. یعنی قرض محبت کی کینچی ہے، محبت کو کاٹ دیتی ہے، محبت کو ختم کر دیتی ہے. اور اس کے بعد ہے صدور الاحرار قبور الاسرار، صدور الاحرار قبور الاسرار، شریف لوگ راز کو فاش نہیں کرتے ہیں. اکثر و بیشتر یوں کہا جاتا ہے کہ اپنے راز، اگر انسان کے پاس کوئی راز ہوتا ہے وہ کسی شریف آدمی کو بتایا کرے، کیونکہ جو یہ شریف لوگ ہوتے ہیں یہ بیچارے راز کو فاش نہیں کرتے ہیں، یہ راز بالکل اپنے ہی پاس رکھتے ہیں. اسی لیے عربی میں کہاوت استعمال ہوتی ہے صدور الاحرار قبور الاسرار، شریف لوگ راز فاش نہیں کرتے ہیں. آگے چلتے ہیں. عادات السادات سادات العادات، عادات السادات سادات العادات، یعنی اچھے لوگوں کی عادتیں بھی اچھی ہوتی ہیں. یعنی جن کی عادتیں اچھے ہیں سمجھو وہ لوگ اچھے ہوتے ہیں، اور جو لوگ اچھے ہوتے ہیں ان کی عادتیں بھی اچھی ہوتی ہیں. اسی لیے عربی میں کہاوت استعمال ہوتی ہے عادات السادات سادات العادات، یعنی اچھے لوگوں کی عادتیں بھی اچھی ہوتی ہیں. الانسان یحسد کما یزرع، انسان جیسا بوتا ہے ویسا کاٹتا ہے. یہ ہم ڈیلی روٹین میں استعمال کرتے ہیں، جیسا بو گے ویسا کاٹو گے. اسی لیے عربی میں کہاوت استعمال ہوتی ہے الانسان یحسد کما یزرع، انسان جیسا بوتا ہے ویسا ہی کاٹتا ہے. جو طالب علم جتنی محنت کرے گا اس کو اس محنت کا ویسا ہی پھل ملے گا، اور جو جتنی محنت نہیں کرے گا اس کو اتنے کم مارکس ملیں گے. مثال کے طور پر ایک طالب علم دن رات محنت کرتا ہے، وہ بہت محنت کرتا ہے، دل سے لگاؤ، مطلب کتابوں کے ساتھ وہ لگاؤ رکھتا ہے، بہت محنت کرتا ہے. جب وہ محنت کرے گا اس کو اس کا پھل بھی اچھا ملے گا، اور جو طالب علم محنت نہیں کرے گا اس کو اس کا پھل بھی ٹھیک نہیں ملے گا. اس لیے یوں کہا جاتا ہے عربی میں الانسان یحسد کما یزرع، انسان جیسا بوتا ہے ویسا ہی کاٹتا ہے. آگے چلتے ہیں. الانسان عبد الاحسان، انسان احسان کا بندہ ہے، انسان احسان کا بندہ ہے. جی ہاں. العاقل تکفیہ الاشارہ، یہ تو ہم مطلب میں یوں کہوں گا روزمرہ زندگی میں یہ کہاوت ہے استعمال ہوتی ہے. ہم کسی کو مطلب ایسی بات کہتے ہیں، کسی کو ہم اشارے میں کہتے ہیں. مثال کے طور پر میں نے اپنے ساتھی کو اشارے میں کچھ بات کہی اور میں کہوں گا عقل مند کے لیے اشارہ ہی کافی ہوتا ہے. اگر وہ عقل مند ہے میں اس کو اشارے میں سمجھاؤں گا، اور میں یوں سمجھوں گا میں اس کو اشارے میں بات بتا رہا ہوں، اس نے بات سمجھی ہوگی کہ یہ کیا بتانا چاہتا ہے. میں نے زبان سے بات نہیں بتائی، میں نے اس کی طرف صرف اشارہ کیا، وہ سمجھا ہوگا کہ یہ کیا بات بولنا چاہتا ہے یا یہ کیا بات بول رہا ہے. اس لیے کہتے ہیں العاقل تکفیہ الاشارہ، عقل مند کے لیے اشارہ کافی ہے. آگے چلتے ہیں. من کثر قولہ قل عملہ، زیادہ بولنے والے کام کم کرتے ہیں. یہ آپ نے دیکھا ہوگا جب ہم جب ساتھی ہوتے ہیں ایک جھنڈ میں، ایک گروپ میں، پھر جو ساتھی زیادہ بولتا ہے نا، جس کو باتیں زیادہ ہوتی ہیں، جس کی زبان زیادہ چلتی ہے، وہ لوگ جو ہوتے ہیں جو باتیں زیادہ کرتے ہیں وہ کام کم کرتے ہیں. اسی لیے عربی زبان میں یہ کہاوت استعمال ہوتی ہے من کثر قولہ قل عملہ، جو لوگ زیادہ بولتے ہیں وہ کام کم کرتے ہیں. ٹھیک ہے نا. جی ہاں.
आगे चलते हैं। मन क़ल्ल सिद्क़ुहु क़ल्ल सदीक़ुहु, जिसके अंदर सच्चाई नहीं उसका कोई दोस्त नहीं। मिसाल मैं आपको ऐसे समझाऊंगा। मिसाल के तौर पर एक इंसान है, इसके अंदर सच्चाई नहीं है। इसके अंदर सच्चाई नहीं है इसका मतलब है इसका कोई दोस्त भी नहीं है। क्यों? जब इसके अंदर सच्चाई नहीं है, ये आज मुझे झूठ बोलता है, कल दूसरे को झूठ बोलेगा, परसों तीसरे को झूठ बोलेगा, गोया ये किसी का दोस्त नहीं बन सकता है। इसीलिए कहते हैं मन क़ल्ल सिद्क़ुहु क़ल्ल सदीक़ुहु, जिसके अंदर सच्चाई नहीं उसका कोई दोस्त नहीं। इसलिए दोस्त नहीं है, दोस्त वो होता है जो मुसीबत के वक्त काम आए, और दोस्त के पास ही इंसान अपने राज बता सकता है। लेकिन जिसके अंदर सच्चाई नहीं होगी, मिसाल ये एक इंसान मुझे झूठ बोलता है, फिर दूसरे के पास चला जाता है, उसको मेरा झूठ बोलता है, फिर तीसरे के पास चला जाता है, उसको दूसरे का झूठ बोलता है, गोया ये किसी का दोस्त नहीं बन सकता है। ठीक है, समझ में आया जी। आगे चलते हैं। और एक कहावत है बहुत ही अहम, मन अहब्ब शैअन अक्सर ज़िक्रुहु। कहते हैं कि जिस इंसान को जिससे मोहब्बत होती है ना, वो उसका ज्यादा तज़किरा करता है। जिससे जितना लगाव होता है उसका ज्यादा तज़किरा किया जाता है। मिसाल अगर मैं किसी से मोहब्बत रखता हूँ, अगर मैं किसी को पसंद करता हूँ, मैं अक्सर उसका ही तज़किरा करूंगा। इसलिए अरबी में कहते हैं मन अहब्ब शैअन अक्सर ज़िक्रुहु, जितनी किसी चीज की मोहब्बत उतना ही उसका तज़किरा। मतलब जिस चीज के साथ जितना लगाव हो, जितनी मोहब्बत हो, वो फिर उसका ज्यादा तज़किरा भी होता है। ठीक है ना, समझ में आया जी। हाँ, और आखिरी है आपके इस सबक का एक आखिरी कहावत है, लिसानुल जाहिली मालिकुल लहू व लिसानुल आकिली ममलूकुल लहू। जाहिल की जुबान उसकी मालिक होती है और आकिल की जुबान उसकी गुलाम होती है। यानी आकिल अपनी जुबान का मालिक और जाहिल अपनी जुबान का बंदा। इसी के साथ आज का हमारा ये सबक इख्तिताम पजीर हुआ। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।